अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरत इब्राहीम की आयत नंबर 19 से। कल हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो लोग जिन्होंने अपने रब के साथ कुफर किया, उनके नेक अमाल भी उनके किसी काम नहीं आएंगे उनके कुफर की वजह से। तो अब इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं अलम तरा। आज जो है ये सवालिया है और लम का मैनी नहीं। अलम क्या नहीं, तरा देखा आपने, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ने खाला का पैदा किया, अस्समावाती आसमानों को, वलर्दा और ज़मीन को, बिलहक की हक के साथ। इन यशा अगर वो चाहे, यानी अगर अल्लाह ताला चाहे, युज़हिबकुम ले जाए तुमको, वायाती और ले आए, बिखालकिन मखलूक जदीदिन नई, वमा ज़ालिका और नहीं है ये, यानी माँ का मैनी नहीं, वमा ज़ालिका और नहीं है ये, अलल्लाहि अल्लाह पर, भी अजीज़िन मुश्किल। अल्लाह ताला ने फरमाया कि काफिरों, अगर तुम अपने कुफर से बाज ना आए तो अल्लाह ताला तुम्हें तबाह बर्बाद करके नई मखलूक पैदा करने पर कादिर है। और ये काम अल्लाह ताला के लिए मुश्किल नहीं, क्योंकि वो अल्लाह ताला जिसने आसमानों और ज़मीन को बनाया, वो इस बात पर कादिर है कि वो नई मखलूक को पैदा करे। बबाराजू और वो सामने खड़े होंगे, लिल्लाही अल्लाह के, जमीयन सब के सब, यानी क़यामत वाले दिन तमाम लोग अल्लाह ताला के सामने इकट्ठे होंगे। फ़काला पस कहेंगे, अज़ुअफ़ाउ कमज़ोर लोग, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए, अस्तकबरू जिन्होंने दुनिया में तकब्बर किया, यानी कमज़ोर लोग अमीर लोगों से कहेंगे, उन लोगों से जो दुनिया में तकब्बर करते रहे। इन्ना बेशक कुन्ना थे हम, लाकुम तुम्हारे लिए, ताबान पैरोकार, यानी क़यामत वाले दिन वो झगड़ा करेंगे और अपने पैरोकारों से कहेंगे कि हम दुनिया में तुम्हारे पैरोकार थे। फ़हल पस क्या, अंतुम हो तुम, मुगनूना दूर कर सकते, अन्ना हमसे, मिन अज़ाबिल्लाहि अल्लाह ताला के अजाब से, मिन शैइन कुछ हिस्सा, यानी क़यामत वाले दिन वो कहेंगे कि हम दुनिया में तुम्हारी पैरवी करते रहे, कि आप क्या अब तुम अल्लाह के अजाब का कुछ हिस्सा दूर कर सकते हो। कालू तो वो कहेंगे, यानी फिर वो आगे से जवाब देंगे, लो हदान अल्लाह, लो अगर हदाना हदायत देता हमको अल्लाह अल्लाह ताला, ला हदैनाकुम तो हम भी तुमको हदायत देते। सवाउन बराबर है, अलैना हम पर, आज जेना कि हम रोएं, हम या फिर सबरना हम सबर करें, मालाना नहीं है हमारे लिए, मी महीसिन कोई बचाने वाला। यानी ये जहन्नमी आपस में गुफ्तगू करेंगे जहन्नम में दाखिल होने के बाद। अहादीस में है कि जहन्नमी जो है आपस में बातें करेंगे कि जन्नतियों को जन्नत इसलिए मिली कि वो दुनिया में अल्लाह के सामने रोते रहे, अल्लाह के सामने आजी करते रहे, एक अल्लाह की तरफ रजू करते रहे, तो इसलिए वो भी रोएंगे, लेकिन उनका रोना उस दिन उनके किसी भी काम नहीं आएगा। और बाज़ अहादीस में है कि वो कहेंगे कि जन्नती जो थे दुनिया में सब्र करते रहे, तो अल्लाह ने उनके सब्र करने की वजह से उनको जन्नत अता की, तो हम भी सब्र करते हैं। लेकिन फिर भी वो कहेंगे, यानी जब उनका सब्र करना भी उनके किसी काम नहीं आएगा, तो फिर वो आपस में बातें करेंगे कि हम रोएं या फिर हम सब्र करें, ये हमारे किसी भी काम नहीं आने वाला। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं, मालाना मिन महीसिन, वो आपस में बातें करेंगे कि अब हमारे लिए कोई जगह नहीं भागने की, बचने की, यानी महीसिन का मैनी भागने की जगह। वकाल शैतानु और कहेगा शैतान, लम्मा जब कुजिया अल अम्रु, कुजिया फैसला कर दिया जाएगा, अल अम्रु काम का, यानी काम से मुराद जब जन्नत और जहन्नम का फैसला कर दिया जाएगा, यानी जब अहले ईमान जन्नत में चले जाएंगे और काफिर लोग जहन्नम में, फिर शैतान कहेगा, इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला ने वादा दिया तुमको, वादल हक की सच्चा वादा,
یعنی پھر شیطان کہے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تم کو وعدہ دیا کہ اگر تم میرے رسولوں کی پیروی کرو گے، میری ہدایت کو اپناؤ گے، ایک اللہ کی طرف رجوع کرو گے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں جہنم سے بچا لے گا۔ یعنی اس بات میں ہی تم لوگوں کی نجات ہے، یعنی پیغمبروں کی پیروی میں۔ پھر شیطان کہے گا کہ جو اللہ تعالیٰ نے وعدہ دیا وہ سچا وعدہ دیا، وَوَعَدتُکُم، اور میں نے وعدہ دیا تم کو، فَأَخْلَفْتُکُم، بس میں نے تم سے خلاف ورزی کی۔ یعنی دنیا میں جو شیطان ان کو جھوٹی امیدیں دلاتا رہا، یعنی ان کے غلط اعمال کو ان کے سامنے خوبصورت بنا کر پیش کرتا رہا، تو پھر شیطان کہے گا قیامت والے دن کہ میں نے تمہیں جھوٹی امیدیں دلائی، جھوٹی آرزویں دلائی۔ یعنی وَوَعَدتُکُم، میں نے وعدہ دیا تم کو، فَأَخْلَفْتُکُم، پس میں نے تم سے خلاف ورزی کی۔ وَمَا كَانَ لِي، اور نہیں ہے میرے لیے، علیکم تم پر، من سلطان، کوئی دلیل، یعنی وہ کہے گا کہ میرا تم پر کوئی زور نہیں تھا، الا مگر ان دعوتکم، میں نے دعوت دی تم کو، فاستجبتم، پس تم نے قبول کیا، لی میری دعوت کو۔ یعنی شیطان کہے گا کہ میں نے صرف دنیا میں تمہیں دعوت دی، تم نے عقل و شعور سے کام نہیں لیا اور میری دعوت کو اپنایا۔ یعنی دعوت تو انبیاء بھی دیتے رہے، لیکن تم نے پیغمبروں کی دعوت کو جھٹلایا اور میری دعوت کو قبول کیا۔ فلا تلومونی، پس نہ تم مجھے ملامت کرو، فلومو، اور ملامت کرو، انفسکم، اپنے نفسوں کو۔ یعنی شیطان کہے گا کہ مجھے ملامت نہ کرو بلکہ اپنے نفسوں کو ملامت کرو کہ تم نے عقل سے کام نہیں لیا۔ مانا، اور نہیں ہوں میں، بھی مصرخیکم، تمہاری فریاد رسی کرنے والا، وما انتم، اور نہیں ہو تم بھی مصرخیہ، میری فریاد رسی کرنے والے۔ یعنی شیطان کہے گا نہ تو میں تمہیں جہنم سے نجات دلا سکتا ہوں اور نہ ہی تم مجھے اللہ کے غضب سے بچا سکتے ہو۔ انی، بے شک، کفرتو، میں انکار کرتا ہوں، بما، ان باتوں کا، اشرکتمونی، جو تم مجھے شریک ٹھہراتے رہے، من قبل، اس سے پہلے۔ یعنی پھر شیطان جو ہے تمام باتوں سے انکار کرے گا، یعنی دنیا میں جو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہراتے رہے، قیامت والے دن شیطان اس بات سے مکر جائے گا۔ یعنی وہ کہے گا کہ وہ اللہ تعالیٰ جس نے پوری کائنات کو بنایا، پھر اس کائنات کے نظام کو بھی چلایا، وہ اللہ تعالیٰ کا شریک کوئی کس طرح ہو سکتا ہے۔ ان ظالمین، بے شک ظالم جو ہے، لاہم، ان کے لیے، عذاب، عذاب ہے، علیم، دردناک۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو کافر لوگ ہیں، جو ظالم لوگ ہیں، ان کے لیے قیامت والے دن دردناک عذاب ہے۔ باقی ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔